इस पेंडेमिक ने लोगों की नींदों पे पानी फेर दिया है। इस फिनोमेनन को डिस्क्राइब किया जा रहा है एज कोरोना सोमनिया। काम का स्ट्रेस, घर से काम करने का स्केड्यूल और टिकटॉक जैसी एप्स के आने से लोग फ़ोन को घंटों घंटों बेड पे स्क्रॉल करते हैं नींद पूरी करने के बजाय। इस सब की वजह से बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है हमारी स्लीप हाइजीन पे। नाउ नींद क्यों ज़रूरी है? इससे आपकी खुशी में इजाफा होगा। रेम स्लीप गहरी नींद की एक स्टेट होती है जिसमें बंदा गहरी सांस लेता है, ख्वाब देखता है, जिसमें पल्स तेज और बॉडी मूवमेंट भी होती है। स्लीप फाउंडेशन के मुताबिक पूरी नींद, खास करके रेम स्लीप, दिमाग के उन हिस्सों को बेहतर तौर पे चलाती है जिनका ताल्लुक हमारे जज्बात के साथ है। जो अच्छे लम्हात हम जागते हुए एक्सपीरियंस करते हैं, नींद के दौरान हमारा दिमाग काम पे लग जाता है उन्हें हमारी याददाश्त के साथ जोड़ने में। जब हमारी नींद पूरी नहीं होती तो ये प्रोसेस टूट जाता है मुकम्मल होने से पहले, और ये चीज़ अगले दिन हमारे मूड पर बुरा असर डालती है। इसकी वजह से हमें अपने जज्बात पे काबू पाने में मुश्किल होती है। एक बड़ी वजह लोगों को जहनी बीमारियां लगने की ये भी है। उन जहनी बीमारियों की सिवेरिटी यानी शिद्दत पे भी असर पड़ता है इस वजह से। जैसे कि अगर आपको एंग्जाइटी डिसऑर्डर है, आपको पैनिक अटैक्स होते हैं, नींद की कमी उसको मज़ीद ख़राब करेगी। कई लोगों में तो ये चीज़ ख़ुदकुशी का ख़तरा भी बढ़ा देती है। आपका इम्यून सिस्टम यानी आपकी क़ुव्वत मदाफ़ियत, आपके जिस्म की जरासीमों से लड़ने की सलाहियत, आपको बीमारी से बचाने की सलाहियत बेहतर होती है नींद से। नींद हमेशा ज़रूरी है, लेकिन इसकी इम्पोर्टेंस पेंडेमिक के दिनों में स्पेशली बढ़ जाती है। एक डॉक्टर कहता है कि एक बेहद ज़रूरी चीज़ जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है, जिसे मैं अक्सर देखता हूँ लोग अवॉइड करते हैं, वो है पूरी नींद। रोज़ाना 7 से 9 घंटे की रात की नींद एक ही वक्त पे रोज़ाना, वर्जिश और अच्छी खुराक और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल वो लाजमी चीज़ें हैं जो हमारी सेहत, स्पेशली हमारे इम्यून सिस्टम को अच्छा रखती हैं। आप ज़िंदगी के तमाम हिस्सों में अच्छा परफॉर्म करेंगे। एक स्टडी के मुताबिक वो लोग जिनकी नींद नहीं पूरी हुई होती, उन्हें सख्त मुश्किल हो रही होती है तवज्जो देने में अपने काम को। ऐसे लोगों का रिएक्शन टाइम स्लो था। जैसे कि आप बीच रोड पे खड़े हैं, रास्ते में गाड़ी आते देख के आप पीछे हट जाते हो। ये लोग जिनकी नींद पूरी नहीं हुई थी, उनका दिमाग लेट रिएक्ट कर रहा था, वो ज़्यादा टाइम ले रहे थे गाड़ी को देख के रास्ते से पीछे हटने में। ऐसे लोगों को मेमोरी प्रॉब्लम्स हो रहे थे, याददाश्त के मसले हो रहे थे, लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों। मतलब उन्हें वो बातें जो वो कभी नहीं भूलते, जैसे अपना फ़ोन नंबर या घर का एड्रेस, और वो बातें जो उन्हें थोड़ी देर पहले जो उन्होंने अपने जहन में डाली थी, जैसे किसी नए बंदे का नाम, उन्हें वो बातें भूल रही थी, या उन्हें ईज़िली रिकॉल करना उस इंफॉर्मेशन को मुश्किल साबित हो रहा था नींद की कमी की वजह से। ऐसे लोग जिनको नींद की कमी का सामना था, उन्हें एक काम से दूसरे काम में स्विच करने में भी मुश्किल पेश आ रही थी। फिर इन लोगों को लॉजिकल रीजनिंग और क्रिटिकल थिंकिंग में प्रॉब्लम्स हो रही थी। लॉजिकल रीजनिंग कहते हैं मंतकी सोच। मिसाल के तौर पे मैं आपको ये कहूँ कि तमाम मकड़ियों की 8 टांगें होती हैं। ब्लैक विडो एक मकड़ी है। लॉजिकल रीजनिंग आपको इस नतीजे पे पहुँचाएगी कि ब्लैक विडो की 8 टांगें हैं। ऐसे लोग जिनको नींद की कमी का सामना था, इन लोगों को एक टास्क से दूसरे टास्क यानी एक काम से दूसरे काम में स्विच करते हुए भी प्रॉब्लम्स पेश आ रही थी। प्रॉपर नींद आपको वेट लॉस करने में हेल्प करेगी। अच्छी खुराक और वर्जिश बहुत ज़रूरी हैं हाजमे के लिए। कुछ न्यूट्रिशन एक्सपर्ट्स पॉइंट करते हैं एक और फैक्टर की तरफ, नींद। नींद की कमी का ताल्लुक हमारे जिस्म के हाजमे की सलाहियत के साथ है। अगर आप अपनी नींद को एक रात के लिए भी चेंज करते हो तो इससे आपके हार्मोन्स में रद्द-बदल आता है। एक हफ्ते की नींद की कमी मुख्तलिफ वेज में आपके जिस्म में फ़र्क लाती है। अगर आप नींद पूरी ना करने को आदत बना लें तो वक्त के साथ साथ आपका वज़न बढ़ने लग जाता है
اور باقی جسمانی مسائل جس کا پیچھا کرتے ہیں۔ ایک سٹڈی بتاتی ہے نیند کی کمی بھوک اور کریونگز کو بڑھاتی ہے، جس سے وزن بڑھتا ہے کیونکہ ہمارے ہارمون لیولز خراب ہوئے ہوتے ہیں۔ ناؤ نیند کو کیسے امپروو کیا جائے؟ جب بہت گرمی یا بہت سردی ہو تو دل نہیں مانتا باہر جانے کا، ڈیلی واک سکپ کرنے کا دل کرتا ہے، لیکن خود کو باہر لے کے جانا چند منٹس کے لیے اور صبح کی قدرتی نیلی روشنی کو دیکھنا گیم چینجر ثابت ہو سکتا ہے آپ کی نیند کی پرابلم کو لے کے۔ ایک ڈاکٹر کہتا ہے صبح صبح پہلا کام کریں، 15 منٹ کی واک باہر جا کے کریں، اپنے آپ کو روزانہ سن لائٹ کی طرف ایکسپوز کریں۔ یہ چیز آپ کے سرکیڈین ردم اور آپ کی مارننگ الرٹنس کو امپروو کرتی ہے اور نیند نہ آنے کی بیماری جسے انسومنیا کہتے ہیں اسے کم کرتی ہے۔ سرکیڈین ردم ہر جاندار چیز کا اندرونی پروسیس ہوتا ہے جو سونے اور جاگنے کے مخصوص ٹائم کو سیٹ کرتا ہے، جو عام طور پہ ہر 24 گھنٹے میں ریپیٹ ہوتا ہے اور جس کا گہرا تعلق اس جاندار چیز کے ارد گرد کے ماحول کے ساتھ ہوتا ہے۔ ایک ریچھ 5 سے 7 مہینے ہائبرنیٹ کرتا ہے، نہ وہ کھاتا ہے، نہ پیتا ہے، نہ چھوٹا بڑا پیشاب کرتا ہے، وہ صرف سوتا ہے، اور یہ بیہیویئر ڈٹرمن کرتا ہے اس کا سرکیڈین ردم۔ آج کل کے دور میں اپنے فون کو اپنے بیڈ میں لے کے جانا بہت کامن ہو گیا، ہر کوئی کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ نہیں کہ یہ بیہیویئر ہیلدی ہے۔ بلو لائٹ جو ہمارے فون سکرینز ایمٹ کرتے ہیں وہ ہمارے دماغ کو ٹرک کرتی ہے یہ سوچنے میں کہ ابھی بھی دن کا وقت ہے۔ اس سے ہمارا سرکیڈین ردم پہ فرق پڑتا ہے۔ الیکٹرانک ڈیوائسز جن کی کالی سکرینز ہوتی ہیں ایک بہت بڑی پرسنٹیج ایمٹ کرتی ہیں بلو ویو لینتھ لائٹ کی۔ جب آپ کی آنکھیں اسے ایکسپوز ہوتی ہیں، چاہے وہ ٹی وی ہو، فون، ٹیبلٹ یا لیپ ٹاپ، رات کو لیٹ، اس سے اثر یہ پڑتا ہے کہ ہمارا سرکیڈین فیز پش ہو کے آگے چلا جاتا ہے۔ سے اگر آپ کو رات کے 12 بجے نیند آتی تھی تو اب وہ جا کے 2 یا 2:30 بجے آئے گی۔ وہ لوگ جن کو نیند نہ آنے کی بیماری کا مسئلہ رہتا ہے، صبح ورک آؤٹ یعنی جسمانی ورزش دن کے ٹائم انہیں زیادہ چستی اور انرجی دے سکتی ہے، اور جس کی وجہ سے انہیں رات میں نیند آسانی سے آ سکتی ہے۔ اگر یہ چیز پاسبل نہیں ہے، اگر دن کی ایکسرسائز کرنا پاسبل نہیں ہے، میک شور ضرور کریں کہ آپ کی ایکسرسائز 3 گھنٹے سونے سے پہلے پوری ہو جائے، کیونکہ ایکسرسائز آپ کو انرجائز کر دیتی ہے، آپ کی نیند ایک خاص ڈیوریشن تک کے لیے بھگا دیتی ہے۔ ورک آؤٹ کا مطلب ضروری نہیں آپ ہائی انٹینسٹی ورک آؤٹ ہی کریں۔ تیز واک مارکیٹ کی طرف بھی ہیلپ فل ثابت ہو سکتی ہے۔ اپنی عادت بنائیں، رات کا ایک خاص ٹائم فکس کریں اور صبح ایک ہی ٹائم روزانہ اٹھنے کی کوشش کریں۔ اپنے نیند کے اسکیجول میں رد و بدل کو کم کرنا بہت ضروری ہے، اسپیشلی ان دنوں میں جن میں ہم صبح اٹھ کے کام پہ، اسکول، آفیسز میں نہیں جاتے، یعنی ویکینڈز اور ہالیڈیز میں۔ جب بات آتی ہے صحت کی تو لازمی بات جاتی ہے نیند پہ۔ ارد گرد کے ماحول کو بہتر سمجھنا اور ہماری کون سی عادتیں ہیں جو کتنا رول پلے کر رہی ہیں خراب کرنے میں ہماری پراپر نیند کو، ضروری ہے ہمارے لیے سمجھنا۔ ہماری صحت اس پہ ڈپینڈ کرتی ہے اور ہماری لائف۔